खास मालूमात नहीं मिलती। सिर्फ और सिर्फ मुकदमा में ही इन्होंने अपने नसबनामे को तक बयान किया है, जिससे इसके उनके बारे में थोड़ी बहुत मालूमात मिलती है, वरना लोगों से या अपने अतिबा इकराम जो हमारे सीनियर्स हैं उनसे तबादले ख्याल हुआ तो उस हद तक नहीं पहुँच सके कि उनके बारे में कोई तफसीली मालूमात हासिल हो सके। ये मकतूता जो 147 सफ़हात पर मुश्तमिल है और पहले सफ़े पर 19 सत्रह हैं, दूसरे पर और आखिर सफ़े पर 13 सत्रह हैं, और अगर देखें पूरे होल बुक में तो 19 सत्रों पर ये हर एक उसमें है। कुछ मौक़ी नुकात जो है उसको उन्होंने हाशिया के तहत डिस्क्राइब किया है। इसके अलावा अगर देखेंगे तो ये मौजू इसका मुआलजात है और ये बहुत मुख्तसर उन्होंने लिखा है। ख़ास तौर से उन्होंने इलामात और असबाब को बहुत ही मुख्तसरन बयान किया है, लेकिन इलाज व मुआलजा को बहुत ही तफसील के साथ डिस्क्राइब किया। उससे अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि दातुल जंग के हवाले से उन्होंने जो इलामात है उसको शेर के ज़रिए से ज़ाहिर किया है कि पंज बाशत निशाने जातुल जंग मन बगोयम तू गोश मीदारी सुरफा व तक व खलीदन पहलू नफ्सन व नफ्स मिनचारी। इसी से इन्होंने इसका इजहार कर दिया। लेकिन इसकी खुसूसियत अगर देखें तो तज़िया के तौर पर देखेंगे तो इन्होंने एक फसल कायम की है फ़वाइदे मुतफ़र्रिक़ा के नाम से, और उसमें जो उन्होंने डिस्क्राइब किया है अगर देखें होल तो मैंने अभी अपने नॉलेज में पहली किताब देखी तिब्ब यूनानी की, जिसमें अदविया के औज़ान को यानी मुफ़रद अदविया के औज़ान को जो उम्र और वज़न और दूसरी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उसका डिस्क्रिप्शन मिलता। इस तरह से कह सकते हैं कि जो हमारे ऊपर ये चीज़ बयान की जाती है कि हमने ऐसे ही तजर्बाती तौर पर सिर्फ औज़ान अदविया मुफ़रदा का जिक्र करते हैं, तो उससे ये उसमें हमें एक तरह से सबूत या उसकी तस्दीक मिलती है कि सिर्फ मजाजी तौर पर ऐसे नहीं डिस्क्राइब किया, बल्कि हमारी किताबों में ये मज़कूर है। उसकी मिसाल आप यूँ कर सकते हैं कि तुख़्म ख़यारैन के बारे में लिखते हैं कि तुख़्म ख़यारैन वदनश कामिलत दो तोलास व बराए कसे की सहनास कामिल शुदा बाशत बस कसे की दर शाजदा 15 साल की सहनास कामिल शुदा बाशत बराए वो शरबत कामिलास व कसे की बहत 19 साला बाशत व सहनहस कामिल न राश्ता बातत बराए सुदसी या सबई कम करदा कोहन व बराए अतफाल अज वक्त बाज दाश्तन शीर 6 मासात ता 5 साल व दरी 3-4 मासात अम्मी दहन वहाँ वक्त ता 12 साल की बैक 16 में रसानन। पहले मतलब है कि उन्होंने ख़यारैन के बारे में लिखा है कि एक उसकी मिक़दार कामिल मिक़दार खुराक अगर कोई जो 15 साल का और 16 साल का है तो उसकी 2 तोला है, लेकिन अगर वो 15-16 साल को हो लेकिन जो उसकी हाइट और वेट के हिसाब से जो मौजूदा दौर में डिस्क्राइब है वो अगर नहीं है, उसका वज़न पहुंचता है तो उसके वज़न को कम करेंगे। इसी तरह से उन्होंने बच्चे के बारे में लिखा कि अगर बच्चा दूध छोड़ देगा तो कितनी मिक़दार खुराक में देंगे, और उसके बाद में दोबारा जब वो कितनी मिक़दार में धीरे धीरे बढ़ाते चले जाएंगे। इसी तरह से उन्होंने तुख़्म ख़त्मी और कब्बाज़ी के बारे में भी लिखा है। और दूसरी चीज़ इन्होंने जो हमारे यहाँ डिस्क्रिप्शन है मुस्हिल गैर मुस्हिल और मुंजिज और गैर मुंजिज का, उस कंसेप्ट को भी उन्होंने इसमें शामिल कर रखा है। तुख़्म ख़त्मी और कब्बाज़ी के बारे में लिखते हैं कि शरबत तामा व नाक़सा हर दो एक दर गैर मुस्हिल शरबत तामा 4 मासात मुंजिज बाशत या गैर मुंजिज व दर मुस्हिल शरबत तामा 6 मासात व बराए तिफ़ले 12 साला दर गैर मुस्हिल 2 मासात व दर मुस्हिल 6 मासात व बराए तिफ़ले की अशीर बाद दास्ता बाशत 1 मासात दर गैर मुस्हिल व दर मुस्हिल व दरमियान तरतीब ही मरतबा ता 4 माशा व 9 माशा तक सिन्ने कमाल सहना मीरसान। इसी तरह से मतलब उन्होंने करीब 60-65 दवाओं को उन्होंने डिस्क्राइब किया है या उससे ज़्यादा को, जो हमने उसको जहान तिब्ब में भी ये हमारा मकाला सिर्फ दवाओं के ताल्लुक से उसको हमने उर्दू में तर्जुमा करके उसको पब्लिश हो चुका है, आप उससे देख सकते हैं। इसी तरह से उन्होंने एक मुरक्कब दवा के बारे में लिखा है कि जो ख्वाजा मीरत जान ने अमराज चश्म में लिखा है कि वो हर मर्द में, ख़ास तौर से अमराज चश्म के हर मर्द में
استعمال کریں گے فائدہ دے گا. تو انہوں نے اپنے مشاہدات کو قلم بند کیا. ان کے جو تجربات تھے اس کو غلط ثابت کرتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ میرا کہ خواجہ میرک جان والد عامر خان اگرچہ خان مذکورہ جہتے اگر مذکور جہتے ہر مرد چشم استعمال بھی کردند لیکن بندہ آسی در آخر رمز وصول در تحلیل مواد دے چشم منفت مشاہدہ کردہ. کہ انہوں نے صرف اور صرف 3 امراض کے تعلق سے لکھا کہ اس میں ہم نے اس کو مفید پایا ہے, اس لیے اس کی اور توضیح ہو جا سکتی ہے. اسی طرح سے حب موٹ ایک ہے اس کا تذکرہ انہوں نے کیا کہ یہ صرف حب ہے, لیکن اگر اس کو صفوف بنانا چاہیں تو کس طرح سے اس میں شکر کا اضافہ کریں گے, یا معجون بنانا چاہیں تو کس طرح سے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ایک دوا حکم حلیون ہے کہ اس کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ عام طور سے یہ مفرداً استعمال نہیں کی جاتی مفردات کے طور پر جو شادہ یا اس کے طور پر, تو اس لیے اس کے مفرداً اوزان سے ہمارا کوئی مطلب نہیں ہے. یہ خاص طور سے معجون کے طور پر استعمال کی جا سکتی ہے. تخم سویا کے بارے میں انہوں نے لکھا کہ اکثر یہ عورتوں کی دودھ کے اضافہ میں استعمال کیا جاتا ہے, اور 4 سے 6 اور 9 ماشا تک اس کا وزن جو ہے وہ تجربہ کو پہنچا ہے, اور اسی تک یہ اس حد تک یعنی 9 ماشا تک یہ مفید ہے, اس پر کوئی مضرت پہلو نہیں واضح ہوئی ہے. تو موجودہ دور کا جو تھراپیوٹک ڈوز ہے تو اس سے بھی ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے حکیم صاحب نے اس دور میں بھی اس چیز کو شامل کر رکھا تھا اور اس کو ڈسکرائب کیا کہ یہ کس طرح سے فائدہ کرتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید احمد صاحب. حضرات لنچ کا وقت ہو گیا ہے, اس لیے مزید میں صدر محفل ڈاکٹر فیضان احمد اصلاحی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ چند کلمات. ڈاکٹر فیضان احمد اصلاحی صاحب. کچھ باتیں علی مشرف صاحب سینئر رہے ہیں ان سے متعلق, چونکہ میں نیشنل آرکائیوز آف انڈیا میں کام کرتا ہوں. مخطوطات کے مسائل تو بہت ہیں, لیکن نیشنل آرکائیوز آف انڈیا مخطوطات خریدتا ہے, اس کی ترتیب و تہذیب بھی کرتا ہے, اور 1/4 کا سسٹم ختم کر دیا گیا ہے. آپ کو مائکروفلم کی شکل میں پرووائڈ کرتا ہے اور پورا مخطوطہ دیتا ہے. اس سلسلے میں رضی الاسلام صاحب نے اپنے مقالے میں بہت عمدہ طریقے سے سر ولیم مور اور کردار معرفت اسلامیہ کے درمیان موضوع کرتے ہوئے بتایا. ان کا بہت شکریہ. بہت پرمد مقالہ تھا, اور ہمارے اور بقیہ ساتھیوں نے بہت عمدہ کوشش کی. بہت شکریہ. شکریہ ڈاکٹر فیضان احمد اصلاحی صاحب. اب میں پروفیسر الطاف احمد اعظمی صاحب سے ادب احترام گزارش کرتا ہوں کہ آپ آئیں اور صدارتی حکم سے نوازی ڈاکٹر الطاف احمد اعظمی صاحب. خواتین محترات, اس سیشن میں 5 مقالے پیش کیے گئے. ڈاکٹر علی اشرف صاحب نے ہندوستانی کتب خانوں میں دنیا کے مخلوقات, وہ چونکہ مقالہ انہوں نے پڑھا نہیں تو یہ نہیں معلوم ہو سکا کہ انہوں نے وہ کون سے مخلوقات ہیں سینا کے کا انہوں نے مطالعہ کیا. ظاہر پڑھا نہیں تو وہ لیکن بہت لمبا ہے, اس میں سب تفصیل ہوگی. اور مختصراً انہوں نے ایک مسئلے کا ذکر کیا جس سے موضوع تو بہرحال متاثر ہو گیا. اب باقی اندر کیا ہے وہ جب آپ کھولیں گے تب پتہ چلے. دوسرا مقالہ ڈاکٹر رضی الاسلام ندوی صاحب کا ہے. میری توقع تو یہ تھی کہ وہ ذرا مسائل کو اور اس لائق تھے, وہ صلاحیت تھے بجائے تحقیق کے وہ جو موضوع ہے وہ اس کا ذرا ممکن ہے کیا ہو, کیونکہ آپ نے بھی تو مختصر کر کے بہت پڑھا, کبھی زبان ہی بہت کچھ عرض کیا. ممکن ہے کہ آپ نے وہاں جو مسائل درپیش ہوئے تھے اس وقت جب وہ تحقیق ہو رہی تھی, تدبیر ہو رہی تھی,
दायरतुल मारिफ उस्मानिया में, और उनकी खिदमत तो प्रोफेसर रसन की तरह आया है, कहने की ज़रूरत ही नहीं है। और जो मखलूक़ात उन्होंने भी शाये की, उनकी अहमियत की बयान की, वो भी आधारों में शम्स है, तो वो भी कहने की कोई बात नहीं, तो है ही है। तो मेरा ख्याल है कि उसमें होगी तफसील, और अगर है तो बहुत अच्छा रहा उनका मकाला। तीसरा मकाला सरफराज साहब का है। इस सिलसिले में मुझे ये अर्ज़ करना है कि शायद उन्हें तसामुह हुआ। ये ज़ियाउद्दीन नक्शबी साहब जो हैं, ये मोहब्बत बिन तौलक के तबीब हैं, अगरचे बदायूं में मुकीम रहे, और उन्होंने वो बहुत सी सूफ़ी थे, बहुत बड़े सूफ़ी भी थे, हकीम थे, बहुत बड़े सूफ़ी भी थे। तो उन्होंने बहुत सी किताबें उन्होंने लिखी जो तसव्वुफ़ से मुतल्लिक़ हैं, और उनकी जो उनकी किताब है उसका असल नाम है अल जुज़ियात वल कुल्लियात, और उन्होंने इसको तसव्वुफ़ के तर्ज़ पर इसको उन्होंने लिखा, और उसका नाम इसलिए चहल नाम से लिया। अफ़वाक़ को उन्होंने अफ़वाक़ की जगह पर नामूस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और पूरी किताब को चहल अफ़वाक़ में, चहल नामूस में तक़सीम किया। अल जुज़ियात, जो तबीब है वो तो जानते हैं कि जुज़ी और कुल्ली और तीन में क्या है। उसकी एक अच्छी मिसाल ये है कि अल्लामा इब्न रुश्द ने किताबुल कुल्लियात लिखी, तो कुल्ली उमूर जो तिब के हैं वो सारे उसमें ज़ेर बहस आए। जुज़ियात यानी अमलियात से उन्होंने उसमें ताल्लुक़ नहीं किया था। अपने दोस्त अबू ज़ैर से उन्होंने कहा, उन्होंने किताबुल तहज़ीब फिल मदावात लिखी। तो ये गया जुज़ी और कुल्ली की मैंने तफसील कर दी। तो उन्होंने दोनों चीज़ों को लिया है अपनी इस किताब के अंदर, और किस तरह से। लेकिन यही गलतफ़हमी हुई कि मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी में जो मखतूता है, जिसकी तरफ इशारा किया सरफराज साहब ने, वो फ़ारसी मखतूतात के ज़ैल में है, क्योंकि बंदी करने वाले ने वो उन्वानात देख कर उन्होंने समझा कि ये तसव्वुफ़ पर कोई किताब हो, लिहाजा उसका जो इंदराज हुआ वो तसव्वुफ़ के ज़ैल में हुआ। और बहरहाल उन्होंने अच्छा है, अगर उस पर और भी काम करें बड़ा अच्छा है। बहुत डिटेल है, सिर्फ डिटेल है इसमें, लेकिन मैंने वक्त नहीं, वो तो मैं आपकी तारीफ ही कर रहा हूँ, मैं आपकी तारीफ कर रहा हूँ। बहुत अच्छा आपने मुतारफ कराया, और इसको आप बाकी अच्छे ढंग से कर दें, क्योंकि अभी तो मैं बाद में आता हूँ जो मसाइल हैं उनमें कि भाई वो एक अच्छा मखतूता है और आधे तौलक का है। और आपको मालूम है आधे तौलक में दो ही मखतूते हैं, जो जिनका एक आपने लिया और एक मजमूए ज़ियाई है जो मोहम्मद का है, ज़बरदस्त एक काम है। तो ये दो अगर मखतूते जो हैं, अगर इनकी तदबीन हो जाए, और अगर कोई आज जैसा फारसीदान जो है काबिल आदमी अगर इसका तर्जुमा कर दे अच्छे ढंग से, जो तदबीन के जदीद उसके मुताबिक अगर पहले उसको मदब्बन कर दे और फिर उसका एक अच्छा तमीज़ कर दे। मदब्बन हो चुका है, ईरान से भी छप चुका है और अलीगढ़ से भी छप चुका है। उर्दू तर्जुमे, हाँ, उर्दू तर्जुमा नहीं, उर्दू तर्जुमे बाकी यहाँ के लोग डॉक्टर अशरफ अदीब साहब ने का पूरा मकाला जो है मसालिही, और उन्होंने थोड़ी शिद्दत पसंदी का उसमें बहुत अच्छा मकाला उनका है, और उन बड़े दर्द के साथ ही मकाला लिखा है। एक एक सतर से इनका दर्द पिन्हा जो है आया हो गया, जो अभी कितना पिन्हा होगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन वाक़या है कि ये तिब के बहुत अच्छे स्कॉलर हैं, और बहुत ये तिब की तरक्की और फ़रोग़ से उनकी गैर मामूली दिलचस्पी और वाबस्तगी और काम इनका जो है। तो ये तो है कि हमारे यहाँ जो मखतूतात का मामला है, बड़ी बदनसीबी है अतिबा की भी, तिब्बी यूनानी की भी, कि सिर्फ सेमिनार, जैसे पहला सेमिनार हमारे जिक्र किया था दोस्त हकीम वसीम अहमद आदमी साहब ने, वो क़दाबख्श लाइब्रेरी में हुआ। तो ये तो हो गया कि सारे हिंदुस्तान के मुख्तलिफ खानों में और ज़ाती ज़ख़ीरों में जो मखतूतात थे उनकी एक दर्जाबंदी भी हो गई और उनका एक अहाता भी हो गया, लेकिन उससे आगे काम नहीं बढ़ा। हत्ता कि वो सब उसमें हर रतन व याबिस जो था वो उसमें आ गया। हम समझते हैं कि जो किताब शायर नहीं हुई वो सब लफ्ज़न तो हो जाएगी किताब, उसका भी वही मखतूता है, लेकिन क्या वाकई हर एक को हम मखतूता कह के उसकी हिफाजत और उसको वो इंतखाब होना चाहिए था कि कितने मखतूतात ऐसे हैं। जैसे मैं अभी यहाँ, चूँकि वक्त बहुत हो गया माफ़ कीजिएगा, लेकिन बात कुछ ऐसी है तो मैं अर्ज़ करती हूँ, शायद कुछ फ़ायदा हो जाए। कि देखिए बहमनी सल्तनत जो है, जो तौलक पीरियड से मुल्हक़ है,
اور اس کی اسپلنٹر اسٹیٹس جو ہیں قطب شاہی ڈائنیسٹی، عادل شاہی ڈائنیسٹی وغیرہ، اس عہد میں جو کتابیں لکھی گئیں خاص طور سے ادبیہ کے اوپر، جیسے مثال کے طور پر قطب شاہی ڈائنیسٹی میں حکیم میر محمد مومن نے اختیارات قطب شاہی ایک ہے مخطوطہ ہے وہ، اور وہ حاجی زین الدین عطار جو تھے ان کی کتاب اختیارات بدیعی ہے، اس کا تنقیدی مطالعہ کر کے، اور اس میں ادبیہ مرکبہ نہیں ہے، جیسے حاجی زین الدین عطار کا جو کتاب ہے اختیارات بدیعی جو ہے اس میں ادبیہ مفردہ سے ہے، مرکبہ نہیں ہے، اس میں اس کا اضافہ کر کے اس پر ایک تنقیدی نظر ڈالی۔ بہت کم لوگوں نے تنقیدی زاویہ نگاہ سے چیزوں کو لیا ہے، تو یہ زبردست ایک مخطوطہ ہے جو ادبیہ مفردہ مرکبہ پر افسوس ہے وہ اس قابل تھا کہ اس کی تدوین ہوتی، اس کا ترجمہ ہوتا، لیکن وہ اب تقدیم ہوا۔ اور دوسری کتاب ادبیہ کے پہلو سے کہا، ورنہ تو اس میں اور بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بیان کے رستم جرجانی کا ہے جو قطب شاہی عہد کا تدوین تھا، اور اس نے ذخیرہ شاہی کے نام سے انہوں نے اس میں بھی مفردہ پر یہ کتاب، یہ بھی بہت زبردست کتاب۔ اس کے علاوہ بہت سی کتابیں اور دور میں لکھی ہیں، دو کتابوں کا میں نے ذکر کیا۔ اب میں کتنا لمبا بیان کروں، پھر اس کے بعد آئیے پورا جو ہے خلجی پیریڈ، تغلق پیریڈ تو بتایا ہی میں نے، خلجی پیریڈ، لودھی پیریڈ، پھر مظفر شاہی ڈائنیسٹی جو گجرات میں ہوئی، محمود بیگڑا کے زمانے میں جو دارالترجمہ ہوا تھا، اس میں جہاں بہت ساری کتابیں لکھی گئیں وہاں بہتوں کا وہاں وہ اس کی تدوین بھی ہوئی اور ترجمہ بھی ہوا۔ اس میں خاص طور سے اس شاہد کا ایک بہت مشہور طبیب جو ہے وہ شہاب الدین ناگوری جو تھا، اس کی 3 رسائل مشہور ہیں، طب شفا الخانی اور طب شہابی اور فرہنگ شہابی، تو ان میں سے کسی کا بھی، ان میں سے ایک تو کم سے کم اس قابل ضرور تھی کہ اس کی تدوین ہوتی ہے، اس کا ترجمہ ہوتا ہے اردو میں۔ اب میں مغلات میں نہیں جاؤں گا، بہت لمبا ہے، یوسف الحروی کے تو 1-2 رسائل اس قابل واقعی تھے جو اس کی تدوین ہوتی ہے، ترجمہ بھی ہوتا نہیں ہوا۔ پھر 2 اور کر کے میں ختم کرتا ہوں، میں اگر گنانے لگوں کہ کون سے مخطوطات ایسے تھے کہ جن کی واقعی تدوین کی ضرورت تھی اور ان کی ترجمے کی ضرورت تھی، وہ نہیں ہوئی، لیکن 2 اور مخطوطات کا میں ذکر کروں گا یہاں سے۔ ایک تو جہانگیر کے زمانے میں امان اللہ خان صاحب تھے، حکیم امان اللہ خان، جو صاحب سیف و قلم تھے، یعنی میدان جنگ کے بھی آدمی تھے اور میدان قلم کے بھی آدمی تھے۔ تو انہوں نے کتاب گنج بادغور کے نام سے لکھی ہے، اور ایسی زبردست کتاب وہ لکھی ہے کہ میں اس کو انسائکلوپیڈیا کہتا ہوں یونانی کا، اور وہ قریب میں نے جو مخطوطہ جامع ہمدرد میں دیکھا وہ قریب 1100 صفحات سے کچھ زیادہ ہی ہے، اور کون سا شعبہ طب ایسا ہے، بلکہ طب سے باہر کی چیزیں بھی اس شخص نے اس میں اس طرح سے جمع کر دی ہیں کہ وہ سارا قدیم اور جدید، یعنی جو قدیم اطباء گزرے تھے نہ صرف طب میں بلکہ دوسری طبوں میں بھی، ان کا بھی قدیم اور ان کے حد تک کہ جتنے اطباء تھے ان کے جو معمولات اور مجربات اور جو ادویہ مفردہ اور مرکبہ گردے کی کون سی چیز ہے جس کو چھوڑی اس شخص نے، ایسا کہ اگر ابھی نام لے لوں کچھ چیزوں کا تو آپ کو حیرت ہو جائے گی، لیکن خواتین کی وجہ سے میں نام نہیں لے سکتا، کیسے زبردست اس نے کام کیا ہے کہ کسی کو انتہا نہیں، لیکن آج تک وہ مخطوطہ یوں ہی پڑا ہوا ہے، کوئی اس کو نہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر اب آپ دیکھیے کہ شاہجہاں کے عہد کا جو مشہور طبیب نور الدین محمد عبداللہ شیرازی جو گزرا ہے، طب دارا شکوہی اس کی جو کتاب مخطوطے کی صورت میں ہے، زبردست کتاب ہے جو اس نے لکھی ہے، طب ہندی کے اثرات بہت زیادہ اس میں ہیں، اور اگر اس کو اس کی تدوین ہوتی تو نہ صرف یہ طب یونانی پر روشنی پڑتی بلکہ اس عہد میں کس طرح سے ایک طب نے دوسرے طب سے لین دین کیا اور کیا جو اثر پذیری ہوئی دونوں طرف سے اثرات قبول کیے گئے اس کا بھی ہم اندازہ ہوتا۔ تو یہ بھی اسی طرح پڑی ہے۔ اب آخری کر کے میں بات ختم کرتا ہوں، وہ ہے سب جانتے ہیں حکیم علوی خان جو آئے تھے تو اورنگزیب کے زمانے میں، لیکن پھر بیٹوں کے سرکار سے وابستہ رہے، اور آخر میں محمد شاہ کے ہے کہ انہوں نے زیادہ ترقی کی اور انہوں نے زبردست جو کام کیا وہ 2 اعتبار سے بہت لاگے توجہ۔ ایک تو اسی طرح کی انسائکلوپیڈک ورک ہے تو جامع الجوامع محمد شاہی کے نام سے، اور وہ اس کی اب تک کم سے کم 6 جلد ہیں، 4 رامپور میں، 2 ہمارے ہمدرد میں بھی، ایک 2 میں بھی ہے، اور وہ تقریباً 2000 صفحات پر وہ مخطوطہ مشتمل ہے، اور ابھی تو یہ مطلب تلاش و تحقیق کے بعد اتنا ہوا کہ اتنے 6 جلدیں ملی ہیں۔ تو اب آپ دیکھیے اس کا دوسرا اسپیشلائزیشن دیکھیے جو کسی طبیب کے یہاں نہیں ملے گا، کسی طبیب کے یہاں نہیں ملے گا کہ کسی نے ایک مخصوص عضو سے متعلق امراض پر ایسا زبردست کام کیا ہو۔
वो किताब जो है हवाले आदाउ नफस के नाम से जो उसने किताब लिखी है, वो कोई 600 कुछ सफ़हात पर मुश्तमिल है और वो अमराद सदर पर मुश्तमिल है। किसी ने इतनी ज़ख़ीम किताब किसी एक उज़्व से लाहिक होने वाली बीमारियों पर किसी ने नहीं लिखी। तो ये मैंने मुख्तसर, और बाद में अब मैं आगे नहीं आऊँगा, जो और भी चीज़ें लिखी गई हैं और आखिर दौर में माबाद आजम वगैरह में और फिर ब्रिटिश पीरियड में फिर जो हमारे जो तिब्बी खानवादे हैं उन्होंने जो काम किया, जिनमें अभी आ रहा हूँ मैं, तो ये मैंने तफसील बयान कर दी कि इन सब का अब फिर ये होना चाहिए था। अब मैं ये बात ख़त्म कर दूँ उनके बात पर, ये मामूलात पर अभी जो उन्होंने डॉक्टर जावेद अहमद साहब ने ये लिखा है, अब अगर ये मुहक्कक है कि ये मामूलात, दूसरा लफ्ज़ भी आता है किताबों में, मामूलात और मुजर्रबात।